बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। रईस चौहान साहब और राबिया इरम दोनों ने अलग अलग जगह से यानी मिलता जुलता सवाल पूछा है, और उसका जो लुब्बे लुबाब है वो ये है कि मुझे पर्सनली किस तरह के लोग बुरे लगते हैं और क्यों लगते हैं। इसका जवाब अगर मैं ब्लंट होकर कहूँ तो मुझे लोग बुरे नहीं लगते, कुछ मोमेंट्स और कुछ रवैये जो उस इंसान को बुरा बनाते हैं, हम इस पर बात करते हैं, क्या कि आप वैसा ना बन पाएँ और कभी कोई आपका रेफरेंस ना दे के यू आर टू बैड। अच्छा जी, बहुत सारे ख़वातीन ख़ास तौर पे जो अम्मा और सास की उम्र की हैं, उनकी तरफ से बार बार आती होती फरमाइश कि हमारे जोड़ों में बहुत दर्द है, हमारी कमर में दर्द है, हमें यहाँ पुराना दर्द है, क्या करें, गोलियाँ खा खा के थक गए। अच्छा, उसकी गुजारिश ये है कि 2-3 तरीका इलाज हैं जो वो करवा सकते हैं। लाहौर से बाहर हैं तो वहाँ देख लीजिए, लाहौर में हैं तो एक फ़ोन नंबर नोट कर लीजिए, ये जनाब है 0301 405 405 9355, और ये है अर्राज़िया ईस्टर्न मेडिसिन क्लिनिक का। और यहाँ जनाब जो डाइट थेरेपी है, हिजामा थेरेपी है, फ़ोटोथेरेपी है और पाइथोथेरेपी है। और अब आप पूछेंगे ये क्या क्या चीज़ें हैं, तो चले मैं आपको वो भी थोड़ा सा बता देता हूँ। डाइटोथेरेपी, जिन बच्चियों को या ख़वातीन को प्रॉब्लम, बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं जिनका सिर्फ डाइट से इलाज होता है, लाइक पीसीओ का, पीसीओडी का, पीसीओ का। इसी तौर पे जो हजामा थेरेपी है, जिस्म के आपको टेंशन हो, स्ट्रेस हो, डिप्रेशन हो, दवाई से इलाज नहीं होगा, हजामे से हो जाता है। और सम टाइम ये जो एक्यूपंक्चर है उससे भी हो जाता है, पर बंदा माहिर होना चाहिए। और एक पाइटोथेरेपी है, और पाइटोथेरेपी के अलावा 3 चीज़ें और हैं। एक ड्राई कपिंग होती है, एक वेट कपिंग होती है, एक आग वाली, यानी वो आग जला के कप उसमें गर्म करके, मेरा ख्याल मैंने देखा नहीं है पर सुना है, इसको कहते हैं फायर कपिंग। और इसका भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, चाहे वो डेज़ के दिन हो, आम दिन हो, जहाँ कहीं पेन, इट्स द बेस्ट पेन मैनेजमेंट दवाई के बिना, पुरानी हो, सर दर्द हो, जिस्म दर्द हो, तो ये आपकी बहुत उम्दा। आप क्लिनिक विज़िट भी कर सकते हैं, ऑनलाइन मशवरा भी ले सकते हैं। 0301 405 9355 अर्राज़िया ईस्टर्न मेडिसिन क्लिनिक, ये लाहौर में है, डिफेंस रोड पे है, तो वहाँ आप जाके अपना जो दर्द है, ज़हनी दबाव है, जिस्मानी और जो मसाइल हैं ख़वातीन के, उन सारे के लिए, और हमारा नाम ले लेंगे तो आपको उसका फ़ायदा हो जाएगा। ओके, अच्छा, ये जो आपने सवाल किया रईस साहब कि मुझे कौन से लोग बुरे लगते हैं, तो हम में से सबको अपने आसपास के कुछ लोग बुरे लगते हैं। वो लोग जो लिहाज नहीं करते, वो लोग जो भरम नहीं रखते। और अगर ख़वातीन में देखा जाए तो वो ख़वातीन जो आगे से, उनमें भी जो दोनों चीज़ें, जो चाहे वो बेटी हो, चाहे वो बीवी हो, चाहे वो बहन हो, जो सबके सामने फट पड़े और आपके इल्ज़ामात को यानी उगलना शुरू कर दे और वोमिट करना शुरू कर दे और आपकी शख्सियत को डैमेज करे, आपका बना बुनाया लिहाज, एतमाद और वो जो होता है ना एतबार, वो उसके बुरे रवैये की वजह से कुछ ख़वातीन मेरे पास पिछले चंद सालों में मैंने ऐसे मुशाहिदे और तजर्बे भी किए कि जो अपने मियाँ के सामने बदज़ुबानी से बात नहीं आती, यानी ऐसी बुरे तरीके से वो बात करती हैं। और जब आप जनाब से तू और तुम पे आ जाएंगे, आप सोचें एक डिवोर्स जिसका मैं आई विटनेस हूँ, वो इस तौर पे हुई कि खातून ने अपने मियाँ से मेरे सामने बैठे बैठे उसने कहा कि तुम्हारी बहन ने मुझे पूरे शहर में, पूरी दुनिया में पंड दिया। पंडना कहते हैं बदनाम करना, जैसे कोई टांगे पे एक ढोल रख के बैठा हो, या पुरानी फिल्मों के इश्तिहार आते थे, तो वो गुस्से से बोल रही थी और उस वक्त लिहाज करने का उनका मूड नहीं था। तो मैंने उनसे कहा, खातून ये जो आप बात कर रहे हो, क्या इनकी बहन ने कोई स्पीकर किराए पे लिया, क्या कोई तांगा किराए पे लिया, पूरे शहर में ढोल बजाते हुए? उन्होंने कहा, डॉक्टर साहब आप सीरियसली मेरी बात को नहीं ले रहे, इनकी बहन ने मुझे पूरी दुनिया में, तो पूरी दुनिया
5 مرلے کا یا 3 مرلے کا گھر تھوڑی ہوتا ہے. یعنی آپ ایک اتنی سی بات کو جو ایک خاتون نے 3-4 جگہ کر دی ہوگی، آپ اس کو پوری دنیا کر کے، تو جو وہ بندہ جو آپ کے لیے پوری دنیا تھا، آپ نے اس کو ایک تیسرے بندے کی موجودگی میں جہاں اس کی عزت بنی ہوئی تھی اتنا ٹیز کر دیا کہ وہ اٹھ کے باہر چلے گئے اور باہر جا کے اپنی گاڑی میں بیٹھے. پھر انہوں نے مجھے میسج کیا کہ ان کو بھیج دیں، اور اٹس اوور. گھر جا کے انہوں نے اس کو ڈیورس کر دیا. اس نے کہا کہ میں اس کو ایک ہی بات سمجھاتا ہوں کہ ہر جگہ تم مجھ پہ، یعنی میں اتنا برا ہوں، بد کردار ہوں، تو مجھ پہ تو کوئی الزام نہیں ہے. کبھی میری بہن پہ لگا دیتے ہو، کبھی میری ماں پہ، تو میں تو ان کا ذمہ دار نہیں ہوں. ان سے ڈیلنگ تم کرتی ہو، تو تم اپنی ڈیلنگ بری رکھتی ہو. گھر میں بہن آتی ہے، گھر میں ماں آتی ہے کبھی ملنے، تم ان کو کھانا وقت پہ نہیں دیتی، تم ان کا آرام کا خیال جان بوجھ کے تم کرتی ہو. پھر جب وہ جا کے تم کو تمہاری عزت افزائی کرتے ہیں کہ تم نے یہ جو سلوک کیا، تو پھر تمہیں غصہ آتا ہے کہ جی میری بےعزتی کر دی، میری ماں کو بتا دیا، میری خالہ کو، میری پھپھو کو. وہ تو بتائے گی جب تم اپنے گھر آئے لوگوں کو. جہاں لوگ رشتوں کا پاس نہ کریں، جہاں لوگ اپنے قد، اپنی عمر اور اپنے مقام اور مرتبے کو عزت نہ دیں اور دوسرے کی عزت کو انگلی کر کے اس کو ٹارگٹ کریں، مجھے عام طور پہ یہ دفتر میں ہوں، یہ اسکول میں ہوں، یہ کالج میں ہوں یا گھر میں ہوں، ان کی آنکھوں میں اس وقت بد لحاظی کی اتنی بڑی ساری کھوپا لگا، کھوپا سمجھتے ہیں، بڑی اینک ہوتی ہے. تو جب کوئی عورت یا کوئی مرد بد لحاظی کی اینک لگا لیتا ہے تو وہ پھر کالی ہوتی، اسے اور کوئی چیز نظر نہیں آتی. اس کے بعد میں نے لوگوں کو اپنے اس برے رویے پہ روتے دیکھا ہے، پچھتاتے دیکھا. پر اب وہ جو کہتے ہیں نا، جب اب پچھتائے کیا ہو، جب چڑیاں چگیں کھیت، تو پھر بعد میں پچھتانے کا تو کوئی فائدہ نہیں. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام. زندگی کسی سڑک کی طرح ہے، نہ تو سڑک سیدھی ہوتی ہے ہمیشہ، اور نہ ہی اس میں سے ہم جمپ آنے باز آتے ہیں. معاملات ہوں، رشتے ہوں، تعلقات ہوں، ایکسپیکٹیشن ہوں، اتنی جگہوں پہ انسان کے دل کو دھچکا لگتا ہے اور دل دکھی ہو جاتا ہے. پر ہمارے آس پاس دکھوں کو چننے والا کوئی نہیں ہوتا، ہمیں حوصلہ دینے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، کوئی رستہ دکھانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، اور یہ ہر بندے کے بس میں نہیں ہوتا. جب وہ میرے پاس کاؤنسلنگ کے لیے آتے ہیں، مینٹورنگ کے لیے آتے ہیں، ہم پورا 1 گھنٹہ آپ کو سنتے ہیں، یہ آدھا گھنٹہ بھی ہو سکتا ہے. پاکستان میں، پاکستان سے باہر، جہاں جہاں صبح 9 سے رات 9 تک 1 گھنٹے کے سلاٹس میں لیتا ہوں، اور اس میں صرف آپ کی باتیں سنتے نہیں ہیں، آپ کو بہترین حل بتاتے ہیں. یہ کاؤنسلنگ پیڈ ہوتی ہے، اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ آپ ہی کے مطالبے پہ، آپ ہی کی خواہش پہ اور آپ ہی کی مرضی پہ ہم چھٹیوں کے دن بھی کاؤنسلنگ کے لیے آن رکھتے ہیں. 0300 946 8746 0332 746 8746. پاکستان میں ہو یا پاکستان سے باہر، ضرور رابطہ کیجیے گا، تاکہ آپ کے دکھوں کو ہم محبت کی چمٹی سے ایسے کر کے اٹھا سکیں اور آپ کو راستہ بتا سکیں، تاکہ آپ کی زندگی کا سفر آسان، سہل، خوشگوار اور بہت اچھا ہو.